बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, 9 मई को एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हुआ था। ये इमरान खान साहब का और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुकदमा है। वो ये कहते हैं कि लोग सिर्फ एहतजाज करने के लिए गए थे। जो तोड़ फोड़ है, जो उसके बाद गोलियां चली, जो लोग शहीद हुए, वो सारी चीजें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बिला वजह खाते में डाली गई, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेस का एक बंदा भी शहीद नहीं हुआ। और सिविलियंस जो एहतजाज करने के लिए गए थे पुरअमन तरीके से, उन्हें बड़े पैमाने पर गोलियां मारकर शहीद किया गया। और 9 मई का एक बयानिया बनाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नेस्तो नाबूद करने की कोशिश की गई। अब उसी तरह का बयानिया एक मरतबा फिर तैयार किया जा रहा है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि वही सहाफी, वही टाउट्स, वही दानिश्वर दोबारा से इस्तेमाल हो रहे हैं जो पहले भी 9 मई के बयानिए के लिए इस्तेमाल किए गए थे। अब ये जो एक रावलपिंडी में वाकया पेश आया, जीएचक्यू में दाखिल होने की कोशिश की मुबैना तौर पे एक शख्स ने, और फिर बाद में पता चलता है जनाब वो शख्स जो है वो गोली उसने चलाई, फिर उसके ऊपर गोली चली। पहले खबर ये आती है कि जो 3 सिक्योरिटी फोर्सेस के अहलकार हैं वो गोलियां लगने से जख्मी हुए और ये शख्स जो है वो उसमें मारा गया। बाद में खबर आती है नहीं, एक जख्मी हुआ और मामूली जख्मी हुआ। फिर पता चलता है जो एक जख्मी हुआ उससे भी गोली नहीं लगी। तो इस शख्स ने गोली चलाई किस पर? देखिए, मैं अभी ये नहीं कह रहा कि ये शख्स बिल्कुल बेगुनाह है और ना मैं ये कह रहा हूं कि ये शख्स गुनाहगार है। ये दोनों चीजें जो हैं वो तहकीकात के बाद पता चलेंगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ क्योंकि इसे जोड़ा जा रहा है, लिहाजा उन्होंने भी एक मुतालबा किया है। लेकिन आपको मैं चंद तस्वीरें दिखाना चाहता हूं। ये तस्वीर कुछ लोगों ने ट्वीट की हैं। इन तस्वीर को देखकर ही मुझे बहुत सारी चीजें ऐसी दिखाई दी जिन पे यकीन नहीं किया जा सकता कि ये कैसे हो सकता है। मिसाल के तौर पे ये एक तस्वीर आप देखें, यहां पे एक टोपी पड़ी हुई है, एक जूता पड़ा हुआ है और एक पिस्तौल पड़ा हुआ है। ये 3 चीजें पड़ी हुई हैं। ये जूते पे खून लगा हुआ है, मुबैना तौर पे ये उसका जूता है। जो बंदा मारा गया वहां पे मोहम्मद हुसैन, खैबर का रहने वाला, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इसका ताल्लुक था। तो ये बताया गया कि ये उसका जूता है। जूते के ऊपर ब्लड भी लगा हुआ है, यानी इस आदमी का खून भी निकला। और तो कोई ऐसा नहीं है जिसका खून निकला जिसे गोली लगी। तो इस शख्स को गोलियां लगी तो इसका ये जूता खून से भरा हुआ है। अब एक ऐसी तस्वीर जिसमें ये शख्स लेटा हुआ है जमीन पे, उसमें इसके दोनों पैरों में जूते हैं। अगर आप गौर करें, दूसरी तस्वीर मैं ये आपको दिखा नहीं सकता, ब्लर करके ही हम थोड़ा सा आपको दिखा पाएंगे। डेड बॉडी पड़ी हुई है इस आदमी की, लेकिन इस आदमी के दोनों पैरों में जूता है। अब एक आदमी जिसके दोनों पैरों में जूता है, थोड़ी देर के बाद एक तस्वीर आती है जिसमें एक जूता पड़ा हुआ है, एक पिस्टल पड़ा हुआ है और एक टोपी पड़ी हुई है। फिर आप दोबारा पहली वाली तस्वीर पे जाएं तो वहां पे आपको दिखाई देता है कि टोपी सड़क पे पड़ी हुई है। जय वकुआ पे जब शवाहिद इकट्ठे किए जाते हैं तो किसी भी चीज को हाथ नहीं लगाया जाता। और दोबारा आप पहले वाली तस्वीर में जाएं तो टोपी जो है फुटपाथ पे पड़ी हुई है, नीचे सड़क पे नहीं है। फिर एक तस्वीर में जूता उस आदमी के पांव में है और एक तस्वीर में जूता जो है वो सड़क पे पड़ा हुआ है। तो मुर्दा आदमी तो अपना जूता नहीं उतार सकता। तो ये तस्वीर जब बनाई गई है तो एविडेंस कलेक्शन की तस्वीर है। तो ये जो एविडेंस कलेक्ट किया गया और तस्वीर जारी की गई, क्या इस जय वकुआ को तरतीब देकर बनाया गया? एक तो सवाल ये पैदा होता है कि जय वकुआ जो है वो एक दूसरे से तस्वीर मुताबिकत नहीं रखती। फिर मैं आपको कुछ चीजें और दिखाता हूं। ये देखिए आप, ये नाजरीन पिस्टल है। ये जिस हालत में पिस्टल पड़ा हुआ है ना, इस हालत के अंदर अगर पिस्तौल पड़ा हुआ हो ना, तो इसका मतलब ये होता है कि इसकी आखिरी गोली भी फायर हो चुकी है। जो लोग पिस्टल को जानते हैं ना, वो ये समझ ले कि ये 30 बोर का पिस्तौल है। इसको चाइना पिस्तौल कहते हैं पाकिस्तान में। इसमें 7-8 गोलियां डलती हैं, नॉर्मली 6 गोलियां इसमें डाली जाती हैं। तो इसका बारीक मैगजीन होता है, सिंगल सिंगल गोली इसके ऊपर चढ़ती है। तो ये 6 से 8 गोलियां इसके अंदर मैक्सिमम होती हैं और इसको फायर किया जा सकता है 1-1 करके, एक एक करके आप फायर करते हैं। जब आप आखिरी गोली फायर कर देते हैं तो फिर ये पिस्टल जो है वो पीछे जाके कॉक हो जाता है, जैसा कि आपको ये सड़क पे पड़ा हुआ नजर आ रहा है कि जब आखिरी गोली फायर हो गई तो ये पीछे जाके कॉक हो गया, पीछे जाके लॉक हो गया पिस्टल। और अब इसके अंदर कोई गोली मौजूद नहीं थी, जिंदा गोली कोई भी मौजूद नहीं थी। यानी जब आखिरी गोली फायर हो गई, पिस्टल खाली हो गया, तो ये पिस्टल जाकर पीछे लॉक हो गया। ये है इसकी साइंस पिस्टल की, और तमाम पिस्तौलों की यही साइंस होती है। लेकिन जब आप ये देखते हैं गोलियां पड़ी हुई, जय वकुआ के बाद जब इन्होंने एविडेंस कलेक्ट किया तो उसकी भी तस्वीर जारी की गई। तो अगर आप गोलियों को देखें तो 5 जिंदा गोलियां मौजूद हैं। जिंदा गोलियां उन्हें कहते हैं जो भी चलाई नहीं गई, जिनको फायर नहीं किया गया। एक छोटे से कप के अंदर, और जो दूसरा जार है छोटा सा, उसके अंदर एक गोली मौजूद है जो 9mm की गोली है जो फायर हुई है इस पिस्टल से। जबकि पिस्टल का जो मैगजीन है उसको अगर आप गौर से देखें तो उसके अंदर भी गोली। अब बात समझ नहीं आ रही कि यहां पिस्टल खाली पड़ा हुआ है, मैगजीन के अंदर फिर भी गोली है, पिस्टल पीछे जाके कॉक हो गया। ये सारी चीजें एक दूसरे से मैच ही नहीं करती हैं। जो आदमी थोड़ा सा भी पिस्तौल को समझता है, जो आदमी थोड़ा बहुत भी असलहे के बारे में जानता है, वो हैरान हो जाएगा कि भाई ये कैसा जय वकुआ है
کہ ایک گولی چلنے کے بعد باقی گولیاں میگزین میں ہیں اور پسٹل جو ہے وہ پیچھے جا کے لاک ہو گیا اور ایک گولی کا صرف خول موجود ہے، اور وہاں پہ جو باقی خول موجود ہیں وہ بڑی گن کے ہیں. یعنی وہ میں اس کو ایگزیکٹلی اتنا قریب کر کے دیکھنے کے باوجود بھی پہچان نہیں پایا، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے جیسے وہ جو خول ہیں وہ کلاشنکوف گن کے، یا آپ سمجھ لیں ایس ایم جی گن کے، وہ دوسری گن کے خول ہیں، وہ اس کے خول نہیں ہیں، بڑی گن کے خول ہیں. یعنی وہ رائفل کے خول ہیں جو باقی موجود ہیں وہاں پہ. تو 30 بور کا صرف ایک خول موجود ہے، یعنی ایک فائر ہوا 30 بور سے، باقی فائر ہوئے رائفل سے. اور بعد میں یہ پسٹل پیچھے جا کے لاک ہوا بھی دکھایا گیا. پھر اس پسٹل کے اندر سے جو گولیاں میگزین کے اندر وہ بھی دکھائی گئی، پھر زندہ گولیاں 5 دکھائی گئی، ایک وہ دکھایا گیا. تو یہ ساری چیزیں ملتی جلتی نہیں. بڑی عجیب بات ہے کہ ایک بندہ نکلا جی ایچ کیو پہ حملہ کرنے کے لیے ایک پسٹل لے کر، 30 بور کا پستول لے کر جی ایچ کیو پہ حملہ کرنے کے لیے نکل گیا، اور ساتھ پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا بھی لے کر نکل گیا. کیا وہ جی ایچ کیو کو فتح کرنے جا رہا تھا کہ میں وہاں جا کے جھنڈا لگا دوں گا پاکستان تحریک انصاف کو؟ بات کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ سارے ایویڈنسز لے کر وہ نکلا. اور دوسرا مجھے جو اس کے گھر سے معاملہ پتا چلا وہ ایسا جیسے ذلے شاہ، آپ کو یاد ہوگا، یہ اس طرح کا بندہ بتاتے ہیں کہ ذلہ شاہ کو پاگل آدمی میں نہیں کہہ رہا اس کو، نہ میں کوئی اس کو ذہنی مریض کہہ رہا ہوں، لیکن ایک ایسا آدمی جو سادہ آدمی ہے اور زیادہ پریشر ہینڈلنگ نہیں کر سکتا جس طرح ذلے شاہ تھا. ذلے شاہ تو بہت ہی پیارا آدمی تھا، ہر ایک سے پیار سے بات کرتا تھا، لیکن یہ کیونکہ خیبر میں پل کے بڑا ہوا، جوان ہوا، تو یہ اگریسو تھا. وہاں پہ زندگی بہت مشکل ہے، اور طرح کی ہے وہاں پہ. یہ ذلے شاہ کی طرح فلمیں شلمیں نہیں دیکھ سکتے. لیکن یہ اس بندے کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ذہنی طور پہ یہ مکمل نارمل نہیں تھا. اس سے پہلے بھی ایسے واقعات اس بندے کو لے کر ہو چکے ہیں. میں ابھی کوئی چیز کہہ نہیں رہا، لیکن دیکھیں جب تک اس سارے وقوعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج نہیں آ جاتی تب تک ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. ساری فوٹیج آ گئی نا، اس کو دہشت گرد بنا دیا، اس کی پرانی فوٹیجز نکال دی، اس کی تصویریں نکال دی، اس کے سوشل میڈیا سے چیزیں اٹھا لی، سارا کچھ آ گیا. اس کے گھر والوں تک بھی رسائی ہو گئی، ان کو بھی بلا کے بات چیت کر دی گئی، ہر چیز ہو جاتی ہے، پورا بیانیہ بھی گھڑ دیا جاتا ہے، بنا دیا جاتا ہے، لیکن سی سی ٹی وی فوٹیج نہیں آئی. اب مجھے بتائیں پاکستان کا جو سب سے حساس علاقہ ہے وہ کون سا ہے؟ وہ جی ایچ کیو ہے. جی ایچ کیو پہ ماضی میں دہشت گرد واقعی میں حملہ کر چکے ہیں، اور جب جی ایچ کیو پہ دہشت گردوں میں حملہ کیا تھا وہ پتہ کیسے کیا تھا انہوں نے؟ وہ گولیاں چلاتے ہوئے الٹے چل رہے تھے، وہ یونیفارم میں آئے تھے اور انہوں نے دھوکہ یہ دیا کہ وہ باہر کی طرف بلا وجہ گولیاں چلاتے ہوئے الٹے، یعنی بیک سائڈ سے وہ یوں الٹے چلتے چلتے، تو وہ سیکیورٹی فورسز والے سمجھے کہ ہماری اپنے فورسز کے لوگ ہیں جو باہر سے آنے والے دہشت گرد کا مقابلہ کر رہے ہیں، تو ان کے لیے جگہ کھلتی چلی گئی اور وہ بیک چلتے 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 جی ایچ کیو کے اندر داخل ہو گئے، اور وہاں پہ انہوں نے کافی نقصان کیا تھا. یہ مجھے یاد ہے اچھی طرح، تب ہم رپورٹنگ کرتے تھے. تو وہاں جی ایچ کیو کے آس پاس تو چپے چپے پہ کیمرہ لگا ہوا ہے، ایک ایک جگہ پہ سی سی ٹی وی فوٹیج ہے. یہ فوٹیج سامنے لائی جانی چاہیے. جب اتنا کچھ سامنے لایا گیا، اتنا بڑا ایک بیانیہ بنایا گیا، تو فوٹیج بھی سامنے آنی چاہیے. اب اس پہ جو ہے وہ شروع کے اندر جو راولپنڈی پولیس کے گروپ کے اندر جو واٹس ایپ پہ ایک بیان چلا تھا، پہلا بیان وہ کیا تھا؟ تھانہ آرے بازار کی حدود میں فائرنگ کا واقعہ، فائرنگ سے شہری قتل، لاش اسپتال منتقل کر دی گئی. فائرنگ کا واقعہ راولپنڈی کے حساس ترین علاقے میں پیش آیا، مقتول کی شناخت تاحال نہیں ہو سکی، ملزمان موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے، یعنی جنہوں نے مارا وہ بھاگ گئے. پولیس موقع پر پہنچ گئی، واقعہ کی تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا. یہ پہلی خبر جو دی گئی اس کے اندر وہ یہ دی گئی واٹس ایپ گروپ کے اندر. لیکن پھر آہستہ آہستہ پتا چلا یہ پاکستان تحریک انصاف کا کارکن ہے، یہ جھنڈا لے کر آیا ہوا تھا، جی ایچ کیو پہ حملہ آور تھا، اس کے بعد ایک پستول تھا، اور یہ ساری چیزیں کوئی جتنے شواہد، یعنی ہر وہ چیز جائے وقوع سے ملی ہے جو پاکستان تحریک انصاف کو جی ایچ کیو پہ حملے کا ملزم یا مجرم بنا سکتی ہے. یعنی سادی بات میں کروں تو اس کو آپ ایسے لے لیں کہ ہر چیز وہاں پہنچائی گئی یا پہنچ گئی خود سے، جس کے ذریعے سے پاکستان تحریک انصاف کو اس معاملے سے جوڑا جا سکے. بظاہر تو اب یہی دکھائی دیتا. پاکستان تحریک انصاف نے موقف دیا ہے محمد حسین کے بارے میں. پاکستان تحریک انصاف ایک پرامن آئینی اور جمہوری جدوجہد پر یقین رکھنے والی جماعت ہے. پارٹی نے ہمیشہ اپنے سیاسی اور جمہوری مقاصد کے لیے پرامن جدوجہد کا راستہ اختیار کیا ہے. راولپنڈی میں پیش آنے والا واقعہ افسوسناک ہے، انتہائی تشویشناک ہے. غیر جانبدارانہ، شفاف اور جوڈیشل تحقیقات کا ہم مطالبہ کرتے ہیں تاکہ اصل حقائق قوم کے سامنے لائے جا سکے. کسی بے گناہ فرد یا سیاسی جماعت کو محض الزامات اور سیاسی مفادات کی بنیاد پر ذمہ دار نہ ٹھہرایا جائے. پی ٹی آئی تشدد کی حمایت نہیں کرتی اور نہ ہی ایسے اقدامات کو اپنی سیاسی جدوجہد کا حصہ سمجھتی ہے. اگر کوئی فرد قانون شکنی میں ملوث ہے تو اس کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے. تاہم تحقیقات مکمل ہونے سے پہلے کسی سیاسی جماعت یا اس کے کارکنان پر الزام عائد کرنا قابل قبول نہیں ہے. پھر انہوں نے کہا کہ نون لیگ، جس کی سیاسی تاریخ میں ماضی کے پرتشدد واقعات اور گلو بٹ جیسے کرداروں کا حوالہ دیا جاتا ہے، اس کی جانب سے واقعے کے فوراً بعد سیاسی الزامات عائد کرنا، چند منٹوں کے اندر پریس کانفرنس کے ذریعے ایک مخصوص بیانیہ قائم کرنے کی کوشش کرنا،
कई संजीदा सवालात को जन्म देता है। मुकम्मल तहकीकात की जाए, शवाहिद की असूल और हकायक के तयन से पहले इतनी जल्दी में कोई सियासी नतीजा अखज ना किया जाए, इसकी जरूरत क्यों पेश आई, ये भी उन्होंने सवाल किया। और देखें, सीसीटीवी फुटेज के बारे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने बात की और बार बार बात की कि आप सीसीटीवी फुटेज इसकी निकालें और जो शवाहिद है और तहकीकात है वो आवाम के सामने लेकर आए और इसकी एक जुडिशियल गैर जानिबदाराना इंक्वायरी करवाई जाए। अब ये इल्जाम ना पहली दफा नहीं लगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे ऐसे इल्जाम पहले भी लगते रहे हैं, ऐसे इल्जाम एएनपी पे भी लगे हैं, ऐसे इल्जाम पीपल्स पार्टी पे भी लगे और जमातों में भी लगते रहे। मैं आपको एक खबर दिखाता हूं, ये देखें आप, ये देखें, नवाज हुकूमत ने फौज से मुकाबले के लिए असलहे के 7 ट्रक तकसीम कर दिए। अंदाजा करें आप, ये नून लीग के खिलाफ अखबार में खबर छपी हुई है। ये फौज की जिससे भी लड़ाई हो जाती है ना मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की, वो उसको दहशतगर्दी बना देते हैं। ये नून लीग के खिलाफ खबर छपी है, नवाज हुकूमत ने फौज से मुकाबले के लिए असलहे के 7 ट्रक तकसीम किए, 50 नौजवानों को कबायली इलाके में दहशतगर्दी की तरबियत दी गई और आबीबी के फंड से रकूम फराहम की गई। सरदार मेहताब और सैफुर रहमान अहम किरदार थे। वजीर दाखिला मुइनुद्दीन हैदर ने मंसूबे की तस्दीक कर दी। माजी में नून लीग के ऊपर इस किस्म के इल्जाम भी लगे कि इन्होंने 7 ट्रक असले के जो है वो तकसीम किए। ये तो अभी पीटीआई के ऊपर भी इल्जाम लग रहे हैं, लेकिन बात यह है कि नून लीग की तो डील हो जाती है ना, इमरान खान बस डील नहीं करता, प्रॉब्लम यहां पे आ गई है। तो एस्टेब्लिशमेंट को एक लंबी इनिंग खेलनी पड़ेगी, एक लंबा मैच खेलना पड़ेगा इमरान खान साहब से। इतनी जल्दी तो जान नहीं छूटती और इमरान खान जान छोड़ने वाला है भी नहीं, हम सब जानते हैं। अलीमा खानम ने इमरान खान साहब की हेल्थ के हवाले से और उसके बाद कल के दिन में कुछ पैगाम दिए, मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उन्होंने कहा जी पीटीआई को इससे भी ज्यादा करना चाहिए जितना वो कर रही है। मैं स्ट्रीट मूवमेंट के लिए गई तो मैंने देखा कि लोग बहुत गुस्से में हैं, करोड़ों लोग इमरान खान के साथ खड़े हैं। इमरान खान साहब को जल्द रिहा करवाएंगे इंशाअल्लाह। फिर इमरान खान साहब की बहन अलीमा खानम ने कहा कि तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने कहा था कि मुलाकात करवा दें, सियासी गुफ्तगू नहीं होगी। तो उन्होंने कहा जी हम तीनों बहनों ने इस बात पे इत्तफाक किया है कि हम बाहर आकर कोई सियासी बातचीत नहीं करेंगे, आप हमारी इमरान खान साहब से मुलाकात करवा दें। फिर डॉक्टर उज़मा खानम ने कहा कि एजेंसी की मर्जी के बगैर जेल से कोई खबर बाहर नहीं आ सकती, हम तब यकीन करेंगे या तो इमरान खान हमें खुद बताएं या फिर डॉक्टर ऑफिशियली रिपोर्ट करें जैसे आंख की रिपोर्ट दी गई थी, वरना हम यकीन नहीं करेंगे। फिर उन्होंने कहा कि हमारे भाई का एक एसओपी है, हमने अपने भाई के साथ एक चीज तय कर रखी थी। ये अलीमा खानम ने कहा कि सेहत के मामले पर जाती डॉक्टर या फैमिली के अलावा कोई बात नहीं करेगा। यहां हर एक ने मुंह खोल लिया है, जिन्होंने ये एजेंसियों की बातें शुरू की हैं अब वो जवाब दें। यहां तक कह दिया कि उनको जेल में खत्म कर दिया गया है। ये गालिबन वजारत सईद खान साहब की खबर के हवाले से कह रही है। हम आपसे मौदबाना कह रहे हैं कि इमरान खान के ऊपर एजेंसियों का एजेंडा लेकर ऐसी बात ना करें। ये खबरें फैला रहे हैं कि कल को मुर्सी मॉडल अपना सकें। मुर्सी मॉडल मैंने आपको 2 दिन पहले एक वीलॉग में बताया था, वो आप वीलॉग निकालकर जरूर सुनिएगा, आपको आइडिया होगा कि मोहम्मद मुर्सी को अल-सीसी ने, जो वहां का फील्ड मार्शल था मिस्र का, उसने कैसे कत्ल किया मुबैना तौर पे और कैसे उसका जवान बेटे को भी हार्ट अटैक में कत्ल किया गया और किस तरीके से उसने मिस्र पे कंट्रोल किया। इमरान खान बार बार कह चुके हैं कि आसिम मुनीर मुझे मुर्सी की तरह मार देगा, अल्लाह इमरान खान साहब की हिफाजत फरमाए। तो ये उन्हें खतरा इसी बात का है जो इमरान खान साहब पहले कई मरतबा कह चुके हैं। अब नाजरीन एक और चीज इसमें यह है कि सुहेल अफरीदी ने स्ट्रीट मूवमेंट का आगाज कर दिया, खैबर से वो अपना काम शुरू करने जा रहे हैं। लेकिन देखिए स्ट्रीट मूवमेंट सुहेल अफरीदी नहीं चला सकते, मैं आपको फिर कह रहा हूं। उन्होंने सिर्फ मोटिवेशन लेकर आनी है, तहरीक के अंदर जान डालनी है, मोमेंटम बनाना है। जो स्ट्रीट मूवमेंट है वो गलियों मोहल्लों में चौराहों में एक एक घर पे दस्तक देके एक एक बंदे से बात करके वो आपको हजारों लोगों की टीमें बनानी पड़ेंगी जो हर गली हर मोहल्ले तक जाएंगे और जाकर स्ट्रीट मूवमेंट चलाएंगे। उसे कहते हैं स्ट्रीट मूवमेंट, जिसमें आप हर दरवाजा खटखटाते हैं, उसको बताते हैं कि ये मसला है, यहां तक मामला पहुंचा है, हमने इससे आगे बढ़ना है, क्या आप हमारे साथ चलेंगे। आप लोगों को रजिस्टर करते हैं, साथ शामिल करते हैं, इसको स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी कहते हैं। लेकिन उस हवाले से अभी तक हमें कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा। लेकिन सुहेल अफरीदी साहब अपनी एक्टिविटीज शुरू करने जा रहे हैं। तहरीक इंसाफ ने यहां लाहौर में एक मरतबा फिर दरखास्त दे दी। उन्होंने कहा जी कि 14 अगस्त पे हम जलसा करना चाहते हैं। इससे पहले उन्होंने कहा जी 5 अगस्त को जलसा करना चाहते हैं, उन्हें इजाजत नहीं मिली। अब वो 14 अगस्त को जलसा करना चाहते हैं। उन्होंने कहा जी हम जश्न आजादी के शान निशान एक बड़ा इकट्ठ करेंगे, हम जलसा करना चाहते हैं, मीनार पाकिस्तान पे हमें इजाजत दी जाए। चलिए अगर मीनार पाकिस्तान पे इजाजत नहीं देते तो हमें किसी और मकाम पर लाहौर में इजाजत दे दें जलसा करने की, हम जलसा कर लेंगे। तो अभी तक तो तहरीक इंसाफ को इजाजत नहीं मिली जब से आसिम मुनीर साहब का दौर आया। अब देखते हैं इजाजत मिलती है या नहीं मिलती। सुहेल अफरीदी की एक पॉजिटिव बात भी है नाज़रीन, जहां नेगेटिव है ना वो पॉजिटिव भी है। 131 सहाफियों से सुहेल अफरीदी ने मुलाकात की है हाल ही में।
131 کئی انٹرویوز یہ بہت سارے لوگوں سے بات کی، لیکن کیا کسی اور صوبے کا وزیر اعلیٰ مریم نواز، شہباز شریف یا مراد علی شاہ یا باقی جو لوگ ہیں وہ اس طرح انٹرویوز دے سکتے ہیں؟ خاص طور پہ اس میڈیا سے بات چیت کر سکتے ہیں جو ان کے سخت خلاف ہو؟ کیا نواز شریف انٹرویو دے سکتا ہے، اس کا جواب دے سکتا ہے کہ یاسمین راشد سے الیکشن ہار کے کیسے وہ سیٹ کے اوپر لاسٹک کی شلوار پہن کے بیٹھ گئے؟ ان کے پاس جواب ہی نہیں ہے۔ دیکھیں یہی فرق ہوتا ہے فارم 47 کا فارم 45 کا۔ فارم 45 جو ہے وہ ایک کانفیڈنس دیتا ہے جس سے آپ فیس کرتے ہیں کہ جی مجھے ووٹ پڑے ہیں، میں عوام کا نمائندہ ہوں، میں نے عوام کو جواب دینا ہے۔ آپ کو کانفیڈنس ہے کہ لوگوں نے مجھے منتخب کیا، کوئی بات نہیں، میں لوگوں کے سامنے جاؤں گا، میں جواب دوں گا، بات کروں گا۔ لیکن جب آپ جعلی فارم 47 کے اوپر آئے تو آپ کے پاس کانفیڈنس نہیں ہوتا، آپ کو اپنے اوپر اعتماد ہی نہیں ہوتا، آپ اپنے پیروں پہ کھڑے ہی نہیں ہو پاتے، تو آپ انٹرویوز کیا دیں گے؟ بشرا بی بی کی آنکھ کے حوالے سے ایک خبر ہے، شاکر ایوان صاحب نے اس کو رپورٹ کیا ہے، اور یہ خبریں جو اب آتی ہیں نا یہ ان کی فیملی کے ذریعے سے آتی ہیں۔ انہوں نے کہا جی کہ بشرا بی بی کی آنکھ کا ریٹینا پھٹ گیا جس کے باعث ان کی سرجری کی گئی ہے، لیکن خوفناک بات یہ ہے کہ ان کی آنکھ سلیکون جیل لگا کر بند کر دی گئی جو ابھی تک بند ہے۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ ان کی دوسری آنکھ بھی تیزی سے متاثر ہو رہی ہے، اور وہ کہتے ہیں یہ خبر کنفرم کرنے میں مجھے 1 ہفتہ لگا پورا۔ یہ بات کی ہے شاکر ایوان صاحب نے۔ تو یہ دیکھیں نا، کبھی ضیاء الحق نے لوگوں کی بیویوں کے ساتھ یہ نہیں کیا، کبھی مشرف نے نہیں کیا، کبھی ایوب خان اور یحییٰ خان وغیرہ بھی، وہ بھی عورتوں پہ ہاتھ نہیں ڈالتے تھے۔ ہاں بنگلہ دیش میں اس قسم کی شکایتیں بہت کی گئیں، لیکن یہاں مغربی پاکستان میں تو ایسا نہیں ہوا تھا۔ بدقسمتی سے خواتین کے ساتھ جو ظلم اس دور حکومت میں ہوا، اس سے پہلے ہم نے ایسا نہیں دیکھا تھا۔